अल्लाहुल हक्कुल मुबीन। मौलाना बाज़ औक़ात आदमी जुर्म जो है वो दीदा दानिस्ता करता है, लेकिन करने के बाद इस कदर शर्मसार होता है कि अल्लाह की बारगाह में भी गिड़गिड़ाता है, उस बंदे से भी माफ़ी का खासगार है, लेकिन बाज़ औक़ात कोई ज़मीनी हक़ाइक़ उसके मुखालिफ चले जाते हैं कि बात बनती नहीं है। मौलाना नहीं, बात नहीं बनती, जो तो शर्मसार है और शर्मसार होने पर ही वो अल्लाह से माफ़ी मांगता है, लोगों का भी हक अदा करता है, तो अल्लाह ताला ज़रूर मदद करेगा। ये पढ़ना चाहिए। इसकी कोई तादाद या वक्त नहीं, खुला पढ़े। बहन बात वाज़ेह होगी। मौलाना फरमा रहे हैं कि एक तो उसे चाहिए कि अपने गुनाह पर नादिम हो, अगर हुआ है माफी मांग, अगर बेगुनाह हुआ है तो फिर भी अगर गुनाहगार है, नादम होने के बाद ला इलाहा इल्लल्लाहुल हक्कुल मुबीन, इसकी ना तो कोई तादाद मुकर्रर है और ना कोई वक्त और दिन मुकर्रर है। ये तो पढ़े वो बच्चा, और आप लोग पढ़े 313 मरतबा ना सुबह शाम, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील 303 बार पढ़े, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, इंशाअल्लाह मसला हल हो। चले मेहरबानी, अल्लाह फजल फरमाए, खैर से रखे। जी जी उसके इस्तिखारे की बात इस्तिखारे की बात तो मैंने बता दी। अच्छा। बिल्कुल ना, ये दुआएं मांग कर ले। अच्छा मौलाना भाई ने और एक छोटा सा पढ़ता रहे तो सबसे अच्छा, कोई किताब ना खोले ना, अल्लाह खैरली वक्त, ये पढ़ता रहे, ये चलता फिरता इस्तिखारा कि अल्लाह मेरे लिए अच्छा काम करो जिसमें मेरी बेहतरी वो पसंद करे ना। अल्लाह खैरली वक्त, जो भी पूछे ये बता दिया कर कि ये पढ़ा कर हर वक्त, इंशाअल्लाह खैर ही होगी। मौलाना अमूमी जिंदगी के अंदर लोग जो हैं वो अल्लाह ताला के साथ अपना ताल्लुक तो कायम नहीं करते, लेकिन ये जरूर चाहते हैं कि मरने के बाद उनकी निजात हो जाए, और ये नाम निहाद मुसलमान सूद भी खाते हैं, बुरे काम भी करते हैं और अपनी कुछ जायदाद मस्जिद के लिए वक्फ कर देते हैं। तो क्या ऐसा करना और जानते बूझते हुए मुसलमानों के लिए उनकी जायदाद वक्फ के तौर पर लेना जायज़ है? और अगर हम ले लेते हैं तो क्या इसका कुछ फायदा उस देने वाले को भी होगा? नहीं, हराम की जिसकी आमदनी उसको राई बराबर फायदा नहीं होगा। नहीं, आमदनी तो हलाल ही है, आमदनी हराम नहीं है, लेकिन उसके कुछ मामूलात और मामलात जो हैं वो शरीयत इस्लामिया से हटे हुए हैं, ना नमाज, रोजा, ना हज, ना ज़कात, बस ला इलाहा नहीं, इल्लल्लाह। ऐसी हालत है तो फिर बाकी अमाल की जवाबदेही करता फिरेगा। जब उसका रिज़्क़ हलाल है तो हम वक्फ भी और मस्जिद के लिए भी चंदा वो सब ले सकते। अच्छा मौलाना, बाज़ औक़ात हम चंदे के हवाले से कोई इतने सख्त कवानीन नहीं अपनाते या रखते, बस ये समझते हैं कि चूंकि पैसे आ रहे हैं हम उसके लिए भी दुआए खैर बेतहाशा करते हैं और बार बार करते हैं कि अल्लाह ताला आपके सरमाए को अपनी बारगाह के अंदर कबूल व मंजूर फरमाए, जबकि हमें पता भी है इसका सरासर सारे का सारा पैसा या कब्जा ग्रुप का है या सूद का है। अगर कोई ऐसा है ना कि वो बेचारा ले लेता तो कहा करे कि अल्लाह आपके रिज़्क़ के हलाल में वसअत पैदा करे, आपको अल्लाह ज़्यादा हलाल रिज़्क़ दे, ऐसे करने कहे, उसके हराम रिज़्क़ के लिए ना कह के तेरे रिज़्क़ में अल्लाह बरकत दे, अगर वो जानता कि ये हराम कमा। नहीं, अगर मौलाना वो इनकार कर दे तो शायद उस बंदे के लिए थोड़ी सी इबरत हो और आइंदा की जिंदगी मुहतात हो जाए। नहीं, अगर तो ऐसा ही है वो कोई उसकी मजबूरी नहीं लेने की तो फिर तो रद्द कर देंगे। नहीं, मजबूरी तो बना लेते हैं। ये पूरी सूतर मंडी जो है इस वक्त सबसे ज्यादा नेकी, खैरखाही और दीनदारी के मामूलात और मामलात चलाने वाले हैं, और उनकी गालिब अक्सरियत इल्ला मा रहिम अल्लाह गलत कामों के अंदर मुलव्वस। नहीं लेना चाहिए उनसे, बिल्कुल दीनदारों को अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए कि खुद ही अल्लाह दीन के काम करेगा, हम नहीं देते भाई आपका ये माल। जी एक बंदे ने बहुत ही खूबसूरत सवाल भेजा है कि एक बच्चा बरसर रोजगार है और अच्छी तनख्वाह भी है, लेकिन चूंकि एक ऐसे इदारे के अंदर काम करना चाहता है कि जिसमें रिश्वत के इम्कानात भी ज़्यादा हैं या टीप टाप ज़्यादा है और बेशक तनख्वाह भी थोड़ी है लेकिन रोब दाब ज़्यादा है, तो क्या उस तरह की नौकरी करना जायज़ है उसके लिए? अब एक आदमी प्राइवेट इदारे के अंदर काम करके बेशक 30-40 हज़ार रुपये कमा रहा होना, वो आदमी इस कदर रिस्पेक्टेबल नहीं है जितना सरकारी इदारे के अंदर खास सारे वसाइल और ज़राए रिश्वत ही के हों वो ज़्यादा काबिल एहतराम समझा जाता है, शादी ब्याह के हवाले से, मामूलात और मामलात के हवाले से और खानगी ताल्लुकात के हवाले से। चलो, इज्जत और वकार की तलब भी इंसान की फितरी ख्वाहिश है कि ऐसी जगह हो, मेरी इज्जत हो, मेरे लोग मेरा एहतराम करें, मेरा वकार की हो, बुरी बात नहीं। सिर्फ उस इज्जत और वकार से नाजायज़ जो है ना फ़ायदा उठाना, जुल्म करना लोगों पर, इससे बचना। अगर ऐसा मौका मिले कि उसको कोई ऐसा ओहदा नसीब हो जाए जिससे वो गरीबों की मदद कर सके, कितने मजलूमों को रहाई दिला दे, हैं, तो बेशक पुलिस के महकमे में ऐसा अफसर अगर हो तो नेकियां हैं ना उसकी।
کہ ظالموں کے پنجے سے چھڑا دے گی، یار کیوں ایسے غریب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ تو اپنے منصب سے غلط فائدہ نہ اٹھائے تو کوئی بات نہیں، وقار بھی اچھی چیز ہے، ذلیل و رسوا ہونا کوئی اچھا کام ہے۔ چلے مولانا، ایک لمبا سا سوال ہے جی کہ بھائی نے کہا کہ مولانا السلام علیکم، وعلیکم ایک السلام۔ مولانا صاحب درس دے رہے تھے ایک بازار کی مشہور مسجد میں کہ سب سے ناپسندیدہ جگہ بازار ہے، ہم وہاں 10-12 گھنٹے پورا دن جھوٹ بول کر فراڈ، وعدہ خلافی، کم تولنا، ملاوٹ وغیرہ، تو اس کے مقابلے میں ہمیں 10-12 گھنٹے تو نہیں، کم از کم 3-4 گھنٹے اس گندگی کو دور کرنے کے لیے مسجد کے اندر گزارنا چاہیے تاکہ روح پاک ہو جائے اور گندگی دور ہو جائے اور بیلنس ہو جائے، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے ریاضہ دیا ہے وہ حج عمرہ کریں تاکہ روحانی غذا ملے اور روح پاک ہو جائے۔ سوال یہ ہے کہ اگر مولانا صاحب یہ فرماتے کہ سچ بولیں، پورا ناپ تول کریں، وعدے پورے کریں، ملاوٹ نہ کریں، اپنے مسلمان بھائی کو تکلیف نہ دیں، معاملات درست رکھیں، تو کیا زیادہ بہتر نہ تھا؟ اس کے متعلق آپ کی کیا رائے؟ جو بات آخر میں کہی ہے کہ مولانا کو یہی چاہیے تھا، وہ کہتے ہیں لوگوں یہ کام چھوڑو، ورنہ حج اور عمرے اور یہ مسجدوں میں جانے کا کیا فائدہ ہوگا، یہ تو تمہاری صحیح اور کوشش ضائع جائے گی، یہی کہنا چاہیے۔ یہ جو ہے کہ یہ کام جاری رکھو، ساتھ ساتھ یہ بھی کرتے رہو تاکہ بیلنس ہوتا رہے۔ یہ ان مولانا نے دین کے ساتھ بڑی زیادتی کی، یہی تو ٹھٹھا ہے جس کی سزا اللہ کہتا ہے دنیا میں بھی سخت عذاب اور آخرت میں رسوائی۔ ہم نے اللہ کے کلام کو مذاق بنا رکھا، کوئی باتیں مانتے ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر۔ اب جو حج عمرے والے نے ان کو تو چاہیے کہ خواجہ حافظ شیرازی کا یہ شعر ان کے سامنے پڑھا جائے، بلکہ ان کی بسوں پر لکھ دیا جائے، تو براہ کعبہ رفتم بحرم رحم نداد۔ جب میں نے مکہ کا ارادہ کیا تو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ انہیں حرم میں نہ آنے دو، کہ بیرون در چکر دی کہ درون خانہ آئے، گھر کے باہر رہ کر تم نے کیا چاند چڑھایا کہ اب یہاں آ رہا۔ تو ان کا منہ نہیں، یہ مکہ ہے، بالکل ظالم ہے، حرام کی کمائی، جھوٹ بولتے ہیں۔ تو یہ ظالم لوگ جو ہے نا، میرے استاد جو تھے پرشین کے منظور حسین شور اللہ عنہ پر، ان کی بات جو بالکل صحیح، وہ کہتے ہیں ان ملاؤں کا دین یہی ہے، خون بنی آدم سے تو کھیل گیا ہولی، بستی میں گلا کاٹا، مسجد میں چھری دوڑ، یہ کرتے ہیں، گندگی دھویا کرو مکے، ظالم بے ایمان ہے یہ مولوی، انہوں نے دین تباہ کیا۔ یعنی بجائے اس کے کہ ان کے کردار کی اصلاح کی جائے اور ان کے معاملات کو درست کیا جائے، اسی طرح چلنے دیتے ہیں اور کہتے ہیں توبہ توبہ۔ چلیں مولانا، ایک صاحب نے ہمیں سوال بھیجا ہے کہ اگر کسی مریض کے لیے کچھ رقم چندے کے طور پر اکٹھی کی، اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہو گیا کہ وہ صاحب تندرست ایسے ہوئے کہ اب انہیں اس علاج معالجے کی ضرورت نہیں ہے، یا وہ اللہ ہی کو پیارے ہو گئے، تو کیا یہ وہ رقم ان کے گھر والوں کو دی جائے یا دوسرے حاجت مند غریب انسانوں کو دی جا سکتی ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی سر، میرا ایک سوال تھا، میں نے مولانا صاحب سے کرنا تھا۔ جی فرمائیے۔ جی میں فیصلہ آباد سے بات کر رہی ہوں، میرا نام سرن ہے۔ جی سر میں نے اپنے بھائی کے لیے، اپنے اسٹڈی ویزا کے لیے نا اپلائی کیا ہوا ہے۔ جی جی۔ تو 2 ماہ ہے، تو میں چاہ رہی تھی مولانا صاحب مجھے کوئی پڑھائی وغیرہ دے کہ میرا جلدی سے نا یہ کام پکا ہو جائے۔ کیا کام پکا ہو جائے؟ ہاں جی، اپنا اللہ جو رحمت کر دے، میرا اگلے ماہ مجھے باہر سپلائی آئے، میں کہہ رہی تھی میرا اللہ کے فضل سے یہ ہو جائے کام۔ یہ بچی خود جانا چاہتی ہے؟ نہیں، ان کے بھائی جانا چاہتے ہیں تعلیم کے حوالے سے بیرون ملک، اور وہ بی بی یہ چاہتی ہیں کہ آپ کو ایک نسخہ کیمیا بتا دیں تاکہ کیمیا گری کا نسخہ ان کے ہاتھ میں آ جائے۔ ہاں جی۔ پتہ نہیں بہن آپ کا بھائی کس تعلیم کے لیے جا رہا ہے، اگر یہی جو کرپشن اور بدماشی کی تعلیم میں پڑھ کر آ جاتے ہیں، افسر بنتے ملک کو لوٹ رہے ہیں، تو میری دعا یہی ہے کہ اللہ اس کا ویزا منظور نہ کرے اور وہ نہ جائے، یہاں ہی رہے۔ میں تو یہی کہوں گا کہ وہ ایسے برے کام کے لیے وہ جائے کہ وہاں سے ڈاکو بن کر آئے، اور اگر کوئی جائز مقصد ہے تو نہیں، جائز مقصد کیا کہ وہ کہاں جامعہ ازہر میں جا رہے ہیں؟ جی نہیں، جامعہ ازہر کہاں جا رہے ہیں؟ جائز مقصد سے آپ کی کیا مراد ہے؟ نہ مکہ جائیں گے، میں نہ سویڈن جا رہی ہوں، سویڈن کے لیے۔ یہ خود آپ بچی جا جائے۔ رہی ہیں؟ جی آپ جانا چاہتی ہیں؟ ہاں جی میں جانا چاہتی ہوں، ہاں جی میں جانا چاہ رہی ہوں۔